अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं अख्तर कमाल आपका ट्रेनर लाइफ कोच। और बाज़ दफ़ा इंसानी ज़िंदगी में कुछ ऐसे जुमले, कुछ ऐसी बातें या किताब का कोई इस तरह का वर्क पेज या इस तरह की कोई चीज़ या कुछ भी ऐसा एक अमल होता है कि जो आपकी पूरी लाइफ को बदल के रख देता है। दोस्तों, हीरा एक जिस तरह को आपको सबको पता है कि एक बहुत ही कीमती शय है, लेकिन याद रखने की बात यह कि ये कार्बन घी की एक शक्ल है और इसका जो जन्म है वो कोयले की कान में होता है, और कोयले की शक्तियाँ और एवोल्यूशन प्रोसेस में से गुज़र के तराश खराश के किसी के सर का ताज, किसी की अंगूठी या किसी तरह से फिर ये एक हीरे की शक्ल इख्तियार करता है, जो कि कीमती धात है। और दोस्तों, हीरा एक कीमती चीज़ है, चाहे वो नदी में हो, नाले में हो, रोड पे हो, हीरा इसी तरह कीमती रहता है। मुझे एक वाक़या, एक छोटा सा ये याद हुआ कि मेरे एक बहुत ही मरहूम व मखफूल एक डॉक्टर रिजवी साहब थे मेरे, जिनसे मैं इलाज कराता था, और उनसे बड़ी एक बहुत ही लिटरेरी किस्म के इंसान से ज़िंदगी में उनसे बहुत कुछ सीखा। एक दफ़ा मैं उनके साथ बैठा हुआ था, बल्कि घर पे ही था, हम उनके लंच वगैरह से फारिग होने के बाद हमने उनसे ऐसी मुझसे बात हो रही थी। तो उस ज़माने में मेरी डाइन आउट की बहुत आदत थी, मैं बहुत बाहर खाना खाता था और अक्सर पेट डिस्टर्ब रहता था, एसिडिटी, ये सारी चीज़ें। तो वो डॉक्टर साहब ने मुझसे एक सिंपल सवाल किया कि यार तुम ये ऐसे बाहर जो है ये खाना क्यों खाते हो? तो मैंने इसी तरीके से, जिस तरह कंधे उचका के कहते हैं, मैंने कहा बस ऐसे ही कहने के नहीं, ऐसे ही कुछ नहीं होता दुनिया में, इसका एक रीज़न होना चाहिए। तो जो बात दोस्तों उन्होंने मुझे कही, वो एक वन लाइनर, वो मैं बताना चाह रहा हूँ। मुझे उन्होंने इस तरीके से ऐसे मुड़ के कहने लगे कि जो बग़ैर वजह के तो मैं अपना ये सर भी इस तरह से नहीं घुमाऊँगा अपनी गर्दन, कि उसका एक देयर शुड बी ए सॉलिड रीज़न ऑफ ऑल दिस थिंग, कि भाई ये किस तरीके से तुम ये कह रहे हो कि ये सारा कुछ हो रहा है। मुझे एक आज जो अमेरिकन एक बच्चा है, उसकी कहानी याद है कि देखिए दुनिया में ऐसे बहुत बेशुमार इस तरह के इंसान गुजरे हैं कि जिन्होंने हालात की सख्ती और मसाइब को खंदा दिली से फेस किया और बिलाखिर अपनी एक मंजिल पाई। इसी तरह एक सियाह अफ्रीकी बच्चे का मैं आपको जिक्र कर चलूँ। अच्छा, सोचने की बात यह है कि एक वो बड़ी फैमिली थी, यानी 4-5 भाई बहन होना अमेरिका में एक बड़ी बात है। एक सियाह फार्म फैमिली थी, उसकी माँ एक अमेरिकन मेड थी बेचारी। वो इस तरीके से वो घर के हालात जिस तरह चल रहे होंगे उसका आप अंदाज़ा लगा लें। ना इसमें कोई ऐसा हुनर था, ना वो तालीम, ना इस तरीके से कुछ था। लेकिन उसकी माँ शायद मेरी माँ की तरह थी, कि जिस तरह मेरी माँ ने एक दफ़ा कहा था कि बेटा इस तमाम एडवर्सिटी से, ये जो भी दुनिया में आप मसाइब से निकलना चाहते हो, तो जो आपकी जो इल्म की जो चाह है या इल्म है, बेटा इल्म हासिल करो। उसके अलावा आप समझ लो देयर इज़ नो शॉर्टकट इन दी लाइफ। कुछ चीज़ें कहीं तब्दील नहीं होगी। तो वो अल्हम्दुलिल्लाह वो मेरा इस तरह से सिलसिला चलता रहा। वो बच्चा स्कूल जाता था, उसकी एक टीचर थी जो उसको बहुत लाइक करती थी, उसका नाम था मिसेस नेगल। ये बच्चा जो है एक जिसे कहना चाहिए कि स्टैंड अप कॉमेडियन, और दूसरों की जिस तरह से कहते हैं कि मिमिक्री या ये सारा कुछ वो करता था। तो पूरी क्लास का एक बड़ी अच्छी जिसे कहना चाहिए एक रेपो थी, और गोरे काले हर बच्चा उसको लाइक करता था। ये बच्चा 1937 में पैदा हुआ है, गरीब से अफाम फैमिली में। और जैसे मैंने बताया कि गुज़र बसर, कमाई, फलाना, ये सारा कुछ है। लेकिन एक आज का जो वक्त है और आज का जो दौर है उस बच्चे का, वो करोड़ों अरबों डॉलर में जो है वो शख्स कामयाब हो रहा है। दोस्तों, वन लाइनर जो मैं बताना चाह रहा था, नेगल ने उसको एक बात की थी कि बेटा तुम में बड़ा टैलेंट है, तुम में सारी चीज़ें हैं, तुम जिस तरीके से तुम अपना ये पैशन है, मैं अब तुम्हें ये कहती हूँ कि इस पैशन को, या जो जिस तरीके से वो मिमिक्री है वो करता था, लेकिन बेटा मेरी एक बात याद रखना दुनिया में, कि तालीम के बगैर कोई कामयाबी तुम्हें नहीं होगी, तालीम को वो करना। उस बच्चे ने अपने इस दिमाग में इस चीज़ को बिठाया और उसने जो है ये चीज़ अपना सफ़र शुरू किया। दोस्तों, मैं ज़्यादा सस्पेंस नहीं रखूँगा। उस मशहूर मारूफ शख्सियत का नाम था विलियम हेनरी कॉस्बी जूनियर, जिसको हम जो है बिल कॉस्बी के नाम से जानते हैं। और उसकी वजह शोहरत वो ये मशहूर ज़माना टीवी शो है जिसको बिल कॉस्बी शो था, जिसमें लाखों करोड़ों लोगों ने उसको देखा और जो है उसको लाइक करते हैं। दोस्तों, उसने अपने इस टीचर की बात को अपने पकड़ा और उसने पढ़ने में दिन रात सर्व कर दिया। और इस तरह उसने टेम्पल यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन की,
ماسٹر جو ہے اس کا میساچوسیٹس یونیورسٹی سے کیا، اور بالآخر ڈاکٹر آف ایجوکیشن کی جو ایک نامور ڈگری ہے اس نے یہ لے لیا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ایک جسے کہتے ہیں کہ اسٹینڈ اپ کامیڈین، ایکٹر، رائٹر، میوزیشین، اور یہ سب وہ امریکہ کا وہ بنا. اور اسٹار جو ہالی ووڈ کا ایک سب سے بڑا ایک اسٹار ہالی ووڈ آف دا فیم ایوارڈ ہوتا ہے، وہ بھی اس بچے نے اپنی زندگی میں لا. اچھا مجھے یاد ہے کہ 1984 سے 92 تک یہ ایک بڑا ہی مشہور و معروف اس کا ایک شو تھا، بل کوسبی، امریکہ میں بھی ہر جگہ یہ چلتا تھا. تو تب جو قابل غور بات ہے جو میں بتانا چاہ رہا ہوں سم اپ کر کے، کہ عموماً یہ ہوتا ہے کہ جو کالے لوگ ہیں، جو سیاہ فام امریکن ہیں، ان کی اور جو گورے لوگ ہیں ان کی آپس میں بنتی نہیں ہے، اور دونوں ایک دوسرے سے خوفزدہ رہتے ہیں اور ایک ڈسٹینس انہوں نے رکھتے ہیں. اس کو آپ چاہے نسلی امتیاز جو ریسیزم کہہ دیں یا جو بھی وہ کر لیں، اور یہ ایک دوسرے سے بڑا اوائڈ کرتے ہیں. اس کے اس شو نے تمام دنیا کو جسے کہنا چاہیے کہ اٹریکٹ کیا، اور تمام لوگوں جو زیادہ تر جو اس کے جو ویورز تھے اس کی دنیا میں، وہ زیادہ تر یہی لوگ تھے جو سفید فام لوگ تھے. یہ ساری چیز اس نے اس چیز پہ دھیان ہی نہیں دیا کہ کوئی تعصب کوئی چیز ہے اور یہ ہے، اور عالمی طور سے کیا وہ چل رہا ہے، فلاں چل رہا ہے، دوست کوئی مجھے پسند کرے گا یا نہیں یا وہ نہیں. اس نے یہ سب چیزیں نہیں کی. میں اپنے نوجوانوں سے یا دوسرے لوگوں سے، ایک جو ڈاکٹر رضوی صاحب نے جو مجھے بات کی تھی کہ بغیر کے ریزن کے میں گردن اس طرح نہیں کرتا، اس واقعے نے میری زندگی کو بڑا امپیکٹ کیا، اور میں نے ریزننگ اینڈ لاجک اور اس چیز کو ایک زندگی کا اپنا ایک مقصد بنایا. اسی طریقے سے بل کوسبی نے اپنی غربت، اپنی جہالت، اپنی افلاس، اپنے ماں باپ کو کہ جس طریقے سے وہ غریب تھے اور ایک سیاہ فام اس کی رنگت اور یہ سارا کچھ نہیں تھا، اس نے مسز نیگل کی اس بات کو کہ بیٹا یہ اس ٹنل کی طرح سے لائف ہے، اور اس ٹنل میں جو ہے جو ایجوکیشن ہے، جو تعلیم، اس کے بغیر تم کچھ نہیں کر سکتے. اور اپنے اس پیشن کو، اپنے اس خواب کو، اپنے اس ٹارگیٹ کو، اپنی جو ہے ایک اس کو حقیقت کا روپ جب دھارنے میں تمہیں مزہ آئے گا کہ جب ایک تعلیم کا زیور تمہارے ساتھ رہے گا. اور دوستوں اس نے یہ کامیابی اسی طرح سے حاصل کی، اور جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ کتنا ہائیلی ایجوکیٹڈ اور ہونے کے بعد، اور پھر اس نے جو ہے ایک مصیبت سے اپنی جسے کہتے ہیں چھٹکارا حاصل کیا، اور دنیا کا سب سے جو ہے ایک مشہور و معروف شو کیا. تو آپ حضرات بھی اپنی کسی کمی بیشی یا اس ٹائپ کی چیز کو ایک اپنا جسے کہنا چاہیے کہ ایک اس کو اپنا وہ نہ بنائیں کہ یہ ہمارا یہ ہے وہ ہے، اور جو ایکسکیوزز کی جو ایک لائن ہے، اور اپنا ایک جسے میں اکثر کہتا ہوں کہ اپنے کمفرٹ زون کو توڑیں، نکلیں. تعلیم کے بغیر کچھ نہیں ہوتا. شارٹ کٹ کا دنیا میں کوئی دیر از نو شارٹ کٹ ان لائف جو کامیابی کے لیے. اور فطرت یہی ہے کہ دنیا کے ہر رنگ میں ایک میسیج ہے، ہر کتاب میں، ہر فلم میں، ہر ڈائلاگ میں، ہر موٹیویشنل اسپیکنگ میں، سیلف ہیلپ کی بکس میں. وہ چیز جو آپ کی لائف کو چینج کر دے اصل میں وہی یوٹیلیٹیز کی ہے. تو آئی وش، اور میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کچھ ایسا کوئی واقعہ، کوئی ایسی کوئی دعا، کوئی ایسی طریقے سے کوئی تحریر، تقریر، کوئی شعر، کوئی دوستوں کی سنگت، کچھ اس طرح کی کوئی بات کہ آپ کی زندگی میں چینجز ہو جائے اور آپ اپنے کمفرٹ زون سے نکل کے اپنے خوابوں کو پائیں، ترقی کر سکیں. تھینک یو ویری مچ فار واچنگ، اور لائکنگ کا شکریہ. اور اس قابل سمجھتے ہیں سبسکرپشن کے تو اس کو سبسکرائب کریں، اور اپنا اور اپنے آس پاس کے تمام لوگوں کو وہ خیال رکھیں، خود بھی خوش رہیں، انہیں بھی خوش رہنے کا موقع دیں. تھینک یو ویری مچ فار واچنگ. گاڈ بلیس یو.